पी टी आई का पावर शो। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सैकड़ों गाड़ियों के काफिले के साथ लाहौर के लिए रवां दवां। सराय आलमगीर पहुंचकर मुख्तसर क़याम किया। अली अमीन गंडापुर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आज से तहरीक का भरपूर आगाज होगा। बानी पी टी आई के बेटे इलेक्शन लड़ने नहीं बल्कि अपने वालिद को मिलने आ रहे हैं। हुकूमत घबराहट का शिकार है, किसी फर्द को आईनी हक से महरूम नहीं किया जा सकता। कारकुनों की पकड़ धकड़ हुकूमत के ओछे हथकंडे हैं। गिरफ्तारियां हमारी तहरीक का रास्ता नहीं रोक सकती। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जीटी रोड पर सफ़र करते हुए आज शाम लाहौर पहुंचेंगे। अली अमीन गंडापुर पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर समेत दीगर PTI रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। लाहौर में गंडापुर को इशाया भी दिया जाएगा। PTI को सिर्फ एहतजाज करना आता है, वही करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के फंड्स तहरीक में झोंकने की तैयारियां की जा रही हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा, पहले भी पंजाब के लोगों ने एहतजाजी तहरीक पर रद्द-ए-अमल नहीं दिया था, अब भी कुछ नहीं होगा। सेहत कार्ड बंद करने पर प्रोपेगेंडा किया गया। ये नवाज शरीफ का मंसूबा है जो जारी है। बलोचिस्तान को पाकिस्तान से कोई अलहदा नहीं कर सकता। दहशत गर्दी को कुचलने के लिए रियासत को अब सख्त एक्शन लेना होगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से वज़ीर तवानाई सिंध नासिर हुसैन शाह की मुलाकात। वज़ीर तवानाई ने सदर को सिंध के तवानाई मसाइल से आगाह किया। नासिर हुसैन शाह की OGDCI में सिंध की नुमाइंदगी और दीगर मामले पर सदर को ब्रीफिंग। नासिर शाह का कहना था कि बिजली कंपनियों में सिंध की नुमाइंदगी न होने की वजह से मसाइल पैदा हो रहे हैं। वज़ीर तवानाई नासिर हुसैन शाह के सिंध इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी के क़याम पर भी ब्रीफिंग। सदर आसिफ अली जरदारी का कहना था कि सिंध तवानाई का हब है। सिंध की तरक्की पूरे मुल्क की तरक्की है। सिंध के तवानाई मसाइल फौरी तौर पर हल किए जाएंगे और तमाम तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाएगा। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के मुअत्तल अरकान के मामले पर पेशरफ्त। हुकूमत ने मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे दी। सूबाई वज़रा मुज्तबा शुजाउर रहमान, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, राना अरशद, समीउल्लाह खान और अहमद इकबाल शामिल हैं। पीपल्स पार्टी के अली हैदर गिलानी, काफ लीग के चौधरी शाफे और IPP से शुएब सिद्दीकी मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा। अपोजिशन लीडर भी स्पीकर को मुज़ाकराती कमेटी के नाम देंगे। अपोजिशन और हुकूमती इत्तेहाद की मुज़ाकराती कमेटी का दूसरा सेशन कल होगा। बलूचिस्तान में दहशत गर्दी से पंजाब की फ़ज़ा सोगवार। फितनाल हिंदुस्तान की बुज़दिलाना कार्रवाई में शहीद होने वालों की आबाई इलाकों में तदफीन। खानेवाल के रिहायशी गुलाम सईद की मैयत पर घर पहुंचने पर वालिद भी चल बसे। दोनों की एक साथ नमाज जनाजा अदा। कामुकी का 40 साला साबिर हुसैन नमाज जनाजा के बाद मनो मट्टी तले दफन। लाहौर गुजरात गुजरावाला, फैसलाबाद, DG खान और दुनियापुर और अटक में भी रिक़्क़त अमीर मनाजिर। CTD थाना योब में नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज। कत्ल, इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट की दफात शामिल। दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई रियासत का आईनी हक है। शनाख्त की बुनियाद पर कत्ल फितनाल हिंदुस्तान के मकरू अज़ाइम की अक्कासी करता है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वफ़द से मुलाकात में गुफ्तगू। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा, दहशतगर्द तंजीमें हुकूक के नाम पर पाकिस्तान को तोड़ना चाहती हैं। लापता अफराद का मसला सिर्फ बलूचिस्तान का नहीं, दीगर सूबे भी मुतासिर हैं। इंसानी हुकूक की तंजीमें मासूम पंजाबियों के कत्ल की मजम्मत करें। और शादरा में कार की टक्कर से नौजवान जाँ बहक और 2 अफराद जख्मी करने का केस। अदालत ने कमसिन ड्राइवर हाशिर को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। अदालत ने मजीद जिस्मानी रिमांड की सदा मुस्तरद कर दी। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने पुलिस के दरख्वास्त पर समाअत की। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का मुजफ्फराबाद का दौरा। DG ISPR की आज़ाद कश्मीर की सिविल सोसाइटी के साथ खसूसी नशिस्त। शुरा और DG ISPR के दरमियान सवाल जवाब की जामे नशिस्त के एहतमाम। शुरा ने कहा कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान और कश्मीर को जुदा नहीं कर सकती। कश्मीरी अवाम कल भी पाकिस्तान के साथ थे और हमेशा पाकिस्तान के साथ रहेंगे। शुरा की जानिब से DG ISPR को कश्मीरी सकाफती लिबास पेश किया गया। भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने पर पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगाए गए।
پاکستان اور بحرین کا دہشت گردی کے خلاف تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی ایک روزہ دورے پر بحرین کے دارالحکومت منامہ پہنچ گئے۔ وزیر داخلہ جنرل شیخ راشد بن عبداللہ الخلیفہ نے محسن نقوی کا استقبال کیا۔ منامہ فورٹ آمد پر محسن نقوی کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی بحرینی ہم منصب سے ملاقات۔ دہشت گردی، انسانی اسمگلنگ اور منشیات کے خاتمے کے لیے دو طرفہ اشتراک کا بات چیت ہوئی۔ سیکیورٹی تعاون پر مزید بڑھانے پر ضرورت پر زور دیا۔ محسن نقوی نے بحرینی ہم منصب کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ پاکستان اور آذربائیجان میں قانونی تعاون کے معاہدے پر دستخط۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طاہر کا باکو کا سرکاری دورہ۔ آذربائیجان کے وزیر اعظم اور چیف جسٹس سپریم کورٹ سے ملاقات۔ قانونی اصلاحات، عدالتی نظام کی ڈیجیٹلائزیشن اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین نے قانون و انصاف کے شعبے میں مضبوط اور دیرپا اشتراکی عمل کے عزم کا اعادہ کیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے ججز کے خلاف شکایات نمٹانے پر نام پبلک کرنے کی تجویز مسترد کر دی۔ سپریم جوڈیشل کونسل سروس رولز 2025 کا مسودہ منظور کر لیا گیا۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس۔ ججز کے خلاف شکایات کا جائزہ لیا گیا۔ 19 شکایات متفقہ طور پر خارج، 5 شکایات کو مؤخر کر دیا گیا۔ 1 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، اس نے 2 ارب سے زائد مسلمانوں کو اس قدر بے بس کر رکھا ہے کہ وہ صبح شام غزہ میں مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلتا ہے، اور یہ 2.25 ارب کی آبادی سوائے مذمتی قراردادیں پاس کرنے کے اور اپنے ہی ملک میں جلسے جلوس اور توڑ پھوڑ کرنے کے کوئی ایسا عمل نہیں کر سکتی جس سے اس ظلم کا وہ ہاتھ روک سکے۔ اسرائیل غزہ میں خون کی ہولی کھیل رہا ہے۔ 2.25 ارب مسلم آبادی اسرائیل کا ہاتھ نہیں روک سکی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا لاہور میں تقریب سے خطاب۔ کہا اقوام عالم غزہ میں اسرائیلی مظالم روکنے کے لیے بھرپور اقدامات کرے۔ اسرائیل کی سفاکیت کو روکنے کے لیے عملی اقدامات کرنا ہوں گے۔ خیبر پختونخوا سے سینٹ کی خواتین نشستوں پر امیدواروں کی فہرست جاری۔ 2 خالی نشستوں پر 9 امیدواروں کے کاغذات جمع۔ الیکشن کمیشن کے مطابق خواتین نشستوں پر پی ٹی آئی کی 5 خواتین نے کاغذات جمع کرائے۔ نون لیگ کی 2، جے یو آئی اور پیپلز پارٹی کی ایک خاتون نے بھی کاغذات جمع کرائے۔ جو تعصب کی اینک لگا کے پیپلز پارٹی پہ تعصب کا کارڈ کھیلتے ہیں، ان کو جواب دینا ہے کہ پیپلز پارٹی کا میئر ہو، پیپلز پارٹی کا ڈپٹی میئر ہو، پیپلز پارٹی کی تنظیم ہو، اس کے لیے کراچی کا ہر شہری اتنا ہی اہم ہے جتنا اس کو ہونا چاہیے۔ ان کے دور میں ان کا میئر جب تھا تو وہ کاغذات پھینکتا تھا اور بتاتا تھا میرے پاس اختیارات نہیں ہیں۔ آپ کو شہر کے ہر علاقے میں، ہر ضلع میں، ہر ٹاؤن میں آپ کو کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تم ہمیں جیتنے دو یا نہ جیتنے دو، ہمیں سب سے پیار ہے۔ ہم سیاست اور بیان بازی نہیں، کام کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا جینا مرنا سندھ کی عوام کے ساتھ ہے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا پیپلز پارٹی کے میئر اور ڈپٹی میئر کے لیے کراچی کا ہر شہری اہم ہے۔ جو تعصب کا کارڈ کھیلتے ہیں ان کا میئر کاغذات پھینکتا ہے۔ ماضی کا میئر کراچی کہتا تھا میرے پاس اختیار نہیں۔ ہر چیز کا الزام بلدیہ عظمیٰ پر لگا دیا جاتا ہے۔ بلدیہ عظمیٰ کا کام بڑی سڑکیں بنانا ہے، اندرونی گلیاں نہیں۔ لوگ دیکھیں گے روڈ کٹنگ کے پیسے کون لیتا ہے اور کام کون کرتا ہے۔ بھارت کی آبی جارحیت اور سنتاس معاہدے کی یک طرفہ معطلی علاقائی امن کے لیے شدید خطرہ قرار۔ ورلڈ بینک اور عالمی ثالثی عدالت سے پاکستان کے موقف کی تائید۔ سنتاس معاہدہ یک طرفہ طور پر معطل نہیں ہو سکتا۔ پانی کی بندش پاکستان کی زراعت اور خوراک کے لیے مہلک ثابت ہو سکتی ہے۔ پاکستان عالمی برادری پر واضح کر چکا، بھارت کی جانب سے پانی کی بندش کو پاکستان کے خلاف جنگی اقدام تصور کیا جائے گا۔